बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब पर उस अजीम हस्ती का साया हो इसकी मोहब्बत में खालिक कायनात ने इस कायनात को खल्क़ किया। मैं नौरीन फैसल आप सबको खुशामदीद कहती हूँ हमारे सिलसिलेवार प्रोग्राम लिटिल बिलीवर्स। आज लिटिल बिलीवर्स के लिए थोड़ा सा इस प्रोग्राम में ट्विस्ट है। क्यों, किस लिए आए आज आप लोग? आज बिल्कुल, आज इंशाल्लाह हम इनके साथ एक क्विज कंडक्ट करेंगे। हम 15 शाबान की मुबारक सातों को गुजार चुके हैं और अब हम चाहते थे कि हम अपने बच्चों की थोड़ी सी नॉलेज का इम्तिहान लेते हैं ताकि इस तरह भी इंफॉर्मेशन आप लोगों से शेयर हो सके। इस क्विज के 5 राउंड्स हैं। फर्स्ट राउंड में हम आपसे सिंपल क्वेश्चंस क्विज के पूछे जाएंगे जिनके जवाब आपको देने होंगे। ठीक है, अगर जवाब नहीं आता हो तो आप पास कह सकते हैं। ठीक? इसके बाद नेक्स्ट राउंड होगा रैपिड फायर जिसमें बच्चों को दिए जाएंगे 30 सेकेंड्स और उन 30 सेकेंड्स में बच्चों को मैक्सिमम नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस के आंसर्स करने होंगे। ठीक है, और जो क्वेश्चन आपको ना आता हो अगेन उसको आप पास कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो राउंड है वो MCQs है जिसमें बच्चों को चॉइसेस दी जाएंगी क्वेश्चंस के साथ और आपको उसमें से जो सही जवाब होगा उसको आपको हमें बताना होगा। ठीक है, इसके अलावा एक हमने बच्चों के लिए एक्टिविटी इस तरह रखी है कि हमने वाकयात को तरतीब को बिगाड़ दिया है। तरतीब इसकी आगे पीछे कर दी है, बच्चों को दिया जाएगा ताकि बच्चे उसकी सीक्वेंसिंग प्रॉपर तरीके से करके हमें बताएं। और इसके बाद 5वें राउंड में बच्चों को कुछ हदीसें और कुरानी आयत बच्चों को दी जाएगी। बच्चों को इंशाल्लाह उसको पहचानना होगा कि वेदर वो हदीस है या कोई कुरानिक वर्स है और किस मासूम की हदीस है, और अगर कुरानी आयत है तो कुरान की किस सूरा की आयत है। ठीक है, तो प्रिपेयर्ड है आप सब लोग? ठीक है, तो चलें हम आगाज करते हैं। ठीक है, दानिया आपसे स्टार्ट लेते हैं। जी दानिया, तैयार हैं आप? जी। गैबत इमाम ज़माना में हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं, कोई 2 बताइए। हम लोग को इमाम ज़माना का इंतज़ार करना चाहिए और हम लोग को लोगों को हिदायत देनी चाहिए इस्लाम के बारे में। इस्लाम के बारे में, इमाम ज़माना के बारे में। इमाम ज़माना की फुप्पी का क्या नाम है? बीबी हकीमा खातून। बिल्कुल सही। रिवायत के मुताबिक मोमिन के वो कौन से 3 आमाल हैं जिनकी वजह से इमाम मुतवज्जा होते हैं? तो 3 सवालात में से 2 सवालात के सही जवाब दें। इसका जवाब मैं आपको दे देती हूँ। रिवायत के मुताबिक मोमिन के वो कौन से 3 आमाल हैं जिनकी वजह से इमाम मुतवज्जा होते हैं? नमाज़ शब, ज़ियारत जामिया और ज़ियारत आशुरा। जी बनी, आप तैयार हैं? ठीक है, माइक अपने करीब कर लीजिए। जी, सवाल नंबर 1, गैबत इमाम ज़माना में हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं, कोई 2 बताइए आप। हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए और झूठ से परहेज करना चाहिए। तमाम अच्छे अमाल जो हमें अंजाम देने चाहिए वो हमारी जिम्मेदारियों में भी शामिल होते हैं। ठीक है, इमाम ज़माना की विलादत के बाद की गुफ्तगू की मिसाल किस नबी खुदा से मिलती है? रसूल अल्लाह। नहीं, गलत जवाब। इमाम ज़माना की विलादत के बाद की गुफ्तगू की मिसाल किस नबी खुदा से मिलती है? इसका जवाब है हजरत ईसा। वाक़या बताइए कि जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने से गुजरे मगर लोगों को नजर ना आए। ये तो बहुत मशहूर वाक़या है, आसान है। जी, वाक़या बताइए कि जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने से गुजरे मगर लोगों को नजर ना आए। नहीं, शबे हिजरत। जी, अब आपकी टर्न है। गैबत इमाम ज़माना में हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं, कोई 2 बताइए। इमाम का इंतज़ार करना और नमाज़ वक्त पढ़ना। इमाम ज़माना ने आगोश मादर में विलादत के बाद किस सूरा की तिलावत की थी? सूरह कदर। सूरह कदर की।
امام محمد تقی نے زمانہ غیبت میں شیعوں کے لیے افضل ترین عمل کس کو قرار دیا؟ ابھی ہم نے ذکر بھی کیا تھا پچھلے پروگرام میں. ظہور امام زمانہ کا انتظار سب سے بہترین عمل ہے غیبت امام زمانہ میں. جی ثانی، تو آپ کی ٹرن ہے. پہلا سوال ہے، غیبت امام زمانہ میں ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں؟ کوئی دو بتائیے. حجاب کا خیال رکھنا اور امام کا انتظار کرنا. امام کے ظہور کا انتظار کرنا. دوسرا سوال ہے، ظہور کے بعد امام کا پہلا جملہ کیا ہوگا؟ نہیں بتا سکی. اس کا جواب ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 86. امام زمانہ کے دادا کا نام بتائیے. امام علی نقی. بچوں نے صحیح جوابات دیے. اب ہم اپنے دوسرے راؤنڈ کی طرف چلتے ہیں. اس کا نام ہے ریپڈ فائر. اس میں آپ لوگوں کو 30 سیکنڈز دیے جائیں گے اور آپ لوگوں کو کوشش کرنی ہے کہ ان 30 سیکنڈز میں میکسیمم نمبر آف کوسچنز کے آنسرز آپ دیں. تو تیار ہیں آپ؟ تانیہ پھر سے آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں. کس کتاب میں سب سے پہلے امام زمانہ کی حکومت کی بشارت دی؟ قرآن. امام زمانہ سے کتنی توقیات نقل ہوئی ہے؟ پاس. کیا مسئلہ غیبت صرف امام زمانہ سے منسوب ہے؟ جی. کیا مسئلہ غیبت یعنی غیبت صرف امام زمانہ کی ہوئی ہے یا کسی اور کی بھی ہوئی ہے؟ صرف امام زمانہ کی ہوئی ہے. نہیں، غلط جواب. کون سا شہر امام زمانہ کی حکومت کا دارالخلافہ ہوگا؟ کوفہ. جی. امام زمانہ کے وزیر، ٹائم آف ہو چکا ہے. جی بنین، اب آپ کی ٹرن ہے. نواب اربع کی قبریں کہاں ہے؟ جنت البقیع. جی نہیں. غیبت میں کون سی دعا پڑھنا اس بات کا سبب بنے گا کہ قبروں سے بوقت ظہور زندہ اٹھایا جائے گا؟ دعائے احد. زمانہ غیبت میں امام زمانہ کی تنہائی کون دور کرتا ہے؟ حضرت جبرائیل. کیا امام زمانہ کا کوئی بہن یا بھائی ہے؟ نہیں. امام زمانہ کی والدہ کیسر روم کون تھی؟ کیسر روم کی کون تھی؟ نواسی. جی بالکل صحیح. یہ بات اب آپ کی ٹرن ہے. آخری زمانے کی روایت میں کیا یہ بھی ملتا ہے کہ لوگ آلات موسیقی کو جیب میں ڈال کر گھما کریں گے؟ کیا صحیح ہے؟ جی. دور غیبت میں کس دعا کا پڑھنا مومن کی ذمہ داری ہے؟ دعائے عہد. نہیں، غلط جواب. امام زمانہ کے اہل خانہ کی رہائش کہاں ہوگی؟ پاس. کیا امام زمانہ کو اپنے ظہور کا حتمی وقت معلوم ہے؟ صرف امام زمانہ خدا ہی بہتر جانتے ہیں. امام زمانہ کی کنیت کیا ہے؟ ابو القاسم. امام زمانہ کو لقب قائم کس نے دیا؟ اللہ. اللہ نے. کوئی صحیح جواب؟ ثانی اب آپ کی ٹرن ہے. غیبت صغریٰ کا کل دورانیہ کتنا تھا؟ 72 سال. تقریباً 74 ایئرز صحیح آنسر ہے. امام زمانہ کی ابتدا میں نماز پڑھنے والوں میں سب سے پہلی صف کے نمازیوں میں کون کون سے انبیاء شامل ہوں گے؟ حضرت خضر، حضرت عیسیٰ اور ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں. بی بی نرجس خاتون کا سلسلہ نسب کس نبی خدا کے وسیع سے ملتا ہے؟ حضرت عیسیٰ کے وسیع حضرت شمون. ظہور امام زمانہ کے بعد حضرت عیسیٰ کتنے سال تک زندہ رہیں گے؟ پاس. حضرت عیسیٰ. اب ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے راؤنڈ کی طرف. اس راؤنڈ میں آپ سے سوالات پوچھوں گی اور اس کے ساتھ آپ کو 3 آپشنز دیے جائیں گے. جو صحیح آپشن ہوگا اس کو آپ کو مجھے بتانا ہوگا. ٹھیک ہے تو اسٹارٹ کریں. اب ہم ثانی سے اسٹارٹ کرتے ہیں. جی ثانی تیار ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. زیارت ناہیہ کس امام سے روایت ہے؟ امام حجت، امام سجاد، امام علی، امام حسین علیہ السلام. امام سجاد علیہ السلام. جواب. غیبت کبریٰ کا آغاز کس سن میں ہوا؟ 329 ہجری. صحیح. امام زمانہ کی مخصوص نشست گاہیں کون سی ہیں؟ مسجد کوفہ، مسجد جمکران، دونوں صحیح یا دونوں غلط؟ دونوں صحیح ہیں. بالکل صحیح. جی جواب. آپ تیار ہیں؟ امام زمانہ کے القاب خصوصاً القائم اور قائم آل محمد سنیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟
एहतरामन खड़े हो जाएं, ताजीमन खड़े हो जाएं, दोनों सही है या दोनों गलत है? दोनों सही है। दोनों सही है। वो कौन सी शख्सियत है जिन्होंने इमाम ज़माना की ज़ियारत के शौक में 20 मरतबा हज किया और बिलाखिर कामयाब हुए? जनाब अली बिन मेहदियार, सलमान फारसी, जिंदब इब्ने जनादा? पहला वाला। जनाब अली बिन मेहदियार, ठीक है। इमाम ज़माना के नाइबीन की कब्रें कहाँ हैं? बगदाद, इराक। आपने जवाब पहले ही दे दिया, बगदाद में, सामरा में, मशहद में या कूफा में? बगदाद में, बिल्कुल सही जी। तानिया अब आपकी। इमाम ज़माना का सने विलादत क्या है? 255 हिजरी, 250 हिजरी, 253 हिजरी या 245 हिजरी? 255। 255 हिजरी, 255 हिजरी। क्या इमाम ज़माना को असल नाम से याद करना मना है और हराम है, मना है मगर मुस्तहब है, मना है मगर हराम नहीं है, या तीनों गलत है? वापस ऑप्शन रिपीट कर मना है और हराम भी है, मना है मगर मुस्तहब है, मना है मगर हराम नहीं है, तीनों गलत है। मना है मगर हराम नहीं है। हराम नहीं है, बिल्कुल ठीक। बीबी नरजिस को किस मासूम ने कलमा पढ़ाया था? बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम अली अलैहिस्सलाम, हजरत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम? बीबी फातिमा। बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने बिल्कुल सही जवाब। जी बनी। इमाम ज़माना का नाम किसने रखा? रसूल खुदा, इमाम अली अलैहिस्सलाम, परवरदिगार आलम, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम ज़माना किस दिन ज़हूर फरमाएंगे? आशूर के दिन, ईद उल फितर के दिन, यौम अरफा, अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम? आशूर के दिन। सबसे पहले इमाम अलैहिस्सलाम के हाथ पर बैत कौन करेगा? जनाब जिब्राइल, हजरत ईसा, मोमिन आले फिरौन, जनाब मिकाईल? ऑप्शन आप इस रिपीट। जनाब जिब्राइल, हजरत ईसा, मोमिन आले फिरौन, जनाब मिकाईल? हजरत जिब्राइल। बिल्कुल सही जवाब। अब हम चलते हैं अपने चौथे राउंड की तरफ। इसमें हम बच्चों को एक एक पीस ऑफ पेपर देंगे जिसमें कुछ वाकयात की सीक्वेंसिंग बदल दी गई है, इनकी सीक्वेंसिंग, ठीक है। आपको बच्चों को इसको सही सीक्वेंस में लाना है, ठीक है। तो मैं आपको एक एक पेपर दे रही हूँ और आप इसकी सीक्वेंसिंग ठीक करेंगे। जी हिबा, आप ये लीजिए और इसके बाद मैं आपको सही सीक्वेंसिंग के साथ ये बताऊंगी। जी जी, तो अब हम ये वाकयात बताते हैं। दानिया ज़हरा के पास जो वाकयात की सीक्वेंसिंग थे, गैबत कुबरा का आगाज़, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत, हज़रत हुज्जत की विलादत। तो इन्होंने बिल्कुल सही सीक्वेंसिंग की है। सबसे पहले हज़रत हुज्जत की विलादत, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत और उसी के साथ गैबत कुबरा का, उसके बाद गैबत सुगरा का आगाज़ और फिर गैबत कुबरा का आगाज़। बिल्कुल सही दानिया। अब हम आते हैं हिबा के वाक़े, जो वाक़या इनको दिया गया था। सबसे पहले तरतीब के एतबार से इमाम अलैहिस्सलाम के हाथ पर बैत कौन करेगा? ऑप्शंस है इनके पास। आम अफराद सबसे पहले दिया गया है, हज़रत जिब्राइल और 313 अफराद। इसकी जो सही सीक्वेंसिंग है, हज़रत जिब्राइल, 313 अफराद और उसके बाद आम अफराद। तो ये बिल्कुल सही किया है हिबा ने, वेरी नाइस। दिए गए जुमलों में एक वाकया बयान किया गया है और उसको तरतीब के हिसाब से सीक्वेंसिंग उसकी सही करनी है। ये दिया गया है सानिया ज़हरा को। बीबी नरजिस सलामुल्लाह अलैहा का इमाम हसन अस्करी की खिदमत में आना, बीबी नरजिस सलामुल्लाह अलैहा का बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को ख्वाब में देखना, बीबी नरजिस सलामुल्लाह अलैहा का हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ख्वाब में देखना। इसकी सीक्वेंसिंग इस तरह है कि सबसे पहले उन्होंने ख्वाब में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ख्वाब में देखा, उसके बाद बीबी नरजिस सलामुल्लाह अलैहा ने बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को ख्वाब में देखा और उसके बाद बीबी नरजिस सलामुल्लाह अलैहा का
امام حسن عسکری علیہ السلام کی خدمت میں آنا. تو بالکل ٹھیک کیا ہے ثانیہ زہرا نے, ویری گڈ. اس کے بعد پھر ایک واقعہ ہے جو بنین نے سالو کیا ہے. ہجری کے مطابق ان شخصیات کی ولادت کی ترتیب: حضرت عباس کی ولادت, حضرت امام حسین کی ولادت, امام مہدی کی ولادت. تو پہلے ہے ہجری کے مطابق امام حسین علیہ السلام کی ولادت, پھر حضرت عباس کی ولادت, اور اس کے بعد امام زمانہ کی ولادت. تو بالکل ٹھیک کیا ہے آپ نے. تو اس راؤنڈ میں تو ہماری چاروں بچیوں نے بالکل صحیح طریقے سے اس کو ترتیب دیا ہے. اب جو لاسٹ راؤنڈ ہے ہمارا, اس میں اس باکس میں کچھ سلپس رکھی گئی ہیں جس میں کچھ احادیث ہیں اور کچھ آیات ہیں جو امام علیہ السلام, امام زمانہ سے ریلیونٹ ہے. بچیاں ان پرچیوں کو نکالیں گی, پڑھیں گی اور بتائیں گی کہ ویدر وہ حدیث ہے یا قرآنی آیت ہے. اگر حدیث ہے تو کس معصوم کی ہے, اور اگر آیت ہے تو قرآن کی کون سی آیت ہے. تو تیار ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہے, دانیہ اس میں سے پک کیجیے اور پڑھیے, کھول کے پڑھیے اس کو مائک میں. دانیہ نے جو سلپ چوز کی ہے اس کو میں پڑھتی ہوں. میرے بعد یہ تمہارا امام اور میرا جانشین ہے, اس کی اطاعت کرو اور میرے بعد اختلاف کا شکار نہ ہونا. امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا. بالکل, امام حسن عسکری علیہ السلام نے امام زمانہ کے لیے یہ حدیث ارشاد فرمائی تھی. بالکل صحیح. جی بنیے, آپ چوز کیجیے اور مجھے دیجیے. جی, ہمارے غائب امام مہدی کے لیے 2 غیبتیں ہوں گی, ان میں سے ایک دوسرے سے طویل ہوگی. یہ کس معصوم کی حدیث ہے؟ امام زمانہ نہیں, علی یہ علیہ جواب السلام. غلط ہے. جی, پہلا جواب غلط تھا. امام علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا. جی بابا. یہ میرے قائم مقام ہے, ان کی طرف رجوع کرنا. امام زمانہ. امام زمانہ کا قول ہے اپنے نائبین کے لیے. جی, تب یہ لاسٹ سلپ آپ کے لیے. جی, مجھے بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بے شک اللہ زمین کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا. سورہ حدید آیت نمبر 17. بالکل صحیح جواب. رزلٹ اب تک انشاءاللہ کمپائل ہو چکا ہوگا, ہم اس کی طرف چلتے ہیں اور پھر اناؤنس کرتے ہیں. رزلٹ جس کا ہماری بچیوں کو انتظار ہے وہ ہمارے پاس آ چکا ہے, تو اس کو ہم اناؤنس کرتے ہیں. تمام بچیوں نے بہت محنت کی, بہت اچھا پرفارم کیا, اور ہمیں امید ہے آپ لوگوں کی بھی انفارمیشن میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا. تو رزلٹ کو ہم اناؤنس کرتے ہیں. دانیہ زہرا نے حاصل کیے ہیں 16 مارکس, بنین زہرا نے حاصل کیے ہیں 12 مارکس, ہبا نے حاصل کیے ہیں 19 مارکس, اور ثانیہ زہرا نے حاصل کیے ہیں 17 مارکس. تو اس طرح سے آج کے پروگرام کی جو ونر ہے وہ ہے ہبا. ہبا کے لیے ہم سب مل کر درود پڑھتے ہیں کیونکہ وہ ایک بہترین تحفہ ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. اب ہم اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھتے ہیں. پھر روح انقلاب کی حاجت ہے دین کو, آ جا کے لا الہ کو تیرا انتظار ہے. سب کی یہی آرزو ہے کہ راہ خدا ملے, سب کی یہی آرزو ہے کہ راہ خدا ملے, لیکن خدا کی راہ کو تیرا انتظار ہے. پردہ ہٹا کے دیکھ میرے دور کے حسین, پردہ ہٹا کے دیکھ میرے دور کے حسین, بے چین ذوالفقار کو تیرا انتظار ہے. آپ سب اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.